अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शाहीन और आप देख रहे हैं आशियाना शाहीन का। जीते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए आशियाना शाहीन का। भाई आप कहेंगे कि आंटी तो बार बार कहती हैं कि आशियाना शाहीन का देखें, आशियाना शाहीन का देखें, तो भला हमें है क्या फ़ायदा। तो भाई आपको देखने का ये फ़ायदा है आशियाना शाहीन का कि आपको इसमें मिलेंगी बहुत ज़्यादा मज़ेदार बातें, इस्लामी मालूमात और ऐसी बातें जो इस्लाम से मुताल्लिक़ हैं, और वो बातें ऐसी होती हैं जो इंसान के दिल को छू जाती हैं। और इंसान जो है अल्लाह ताला से मोहब्बत जो है वो तो बहुत ज़्यादा करता है, लेकिन फिर वही बात कि जब हम बार बार, चाहे हम अल्लाह ताला की बातें जो है ना, एक ही बात को हम 1000 दफ़ा सुनेंगे ना, तो हमें 1000 दफ़ा बिल्कुल पहले जैसा मज़ा आता है कि जैसे आज हमने पहली दफ़ा ये बात सुनी हो। क्योंकि अल्लाह का ज़िक्र वो ज़िक्र है कि जिसके सुनने से इतना सुकून हासिल होता है, इतना अच्छा लगता है कि इंसान सोचता है कि चाहे हम वही बात सुने बार बार, लेकिन हम ज़िक्र उस रब का सुनते रहें जिस रब से है हमें बहुत ज़्यादा प्यार, जो हमारा खालिक है, जो हमारा मालिक है, जो हमारा पालनहार है और जो हम पर अपनी रहमतें बरकतें नाजिल करता है। तो जब जब हम ज़िक्र सुनते हैं तो एक बात तो हमारे जहन में लाजमी आती है कि जब हम ज़िक्र इलाही करते हैं, फ़र्श पर बैठकर ज़िक्र करते हैं, तो अर्श पर हमारा ज़िक्र होता है। तो ये बात हमें बहुत ज़्यादा खुश कर देती है और बहुत ज़्यादा हम एक सुकून सा महसूस करते हैं ये सोच कर के अल्लाह तूने हमें कितना खुशनसीब बनाया है कि हमारा दिल जो है ना तूने अपनी तरफ माइल किया है, बजाय इसके कि देखें हम मसरूफ़ बहुत रहते हैं, मसरूफ़ियात ज़िंदगी है, लेकिन कभी हम अपनी मसरूफ़ियात पे गौर करते हैं क्या कभी कि हमारी मसरूफ़ियत गुमराही की तरफ है या हमारी मसरूफ़ियत इबादत की तरफ है। तो इस बात पर भी हमको बहुत ज़्यादा गौर करना चाहिए कि जो हम मसरूफ़ रहते हैं तो हमारी मसरूफ़ियत है कैसी। और अगर हम इस बात पर गौर कर लेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अगर हम थोड़ा बहुत गुमराही की तरफ भी हैं और जो है बेअमल हैं, तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला इस सोच की बरकत से हमें जो है वो हासिल करेगा, सोच के हम अल्लाह ताला की तरफ सोचने लगेंगे और अल्लाह ताला से प्यार और मोहब्बत और रिश्ते को इतना मजबूत बनाएंगे कि एक दफ़ा हम कहेंगे ना अल्लाह, तो रब हमारी तरफ हो जाएगा मुतवज्जा। क्योंकि वो कहता है कि दिल से पुकारो, तुम दिल से पुकारोगे, मेरा नाम लोगे, सिर्फ एक दफ़ा अल्लाह कह के तो देखो, अरे दिल से पुकार कर तो देखो, मैं तुम्हारी हर वो बात सुनूंगा, हर वो परेशानी सुनूंगा, हर वो गम सुनूंगा जो तुम्हारा कोई सुनने वाला नहीं होगा। ए मेरे बंदे, मुझे पुकार कर तो देख। तो आज जो है, तो आज जब मैं काम से फारिग हुई तो मैंने सोचा कि भाई आज क्यों ना मैं पढ़ लूँ मिलाद अकबर, क्योंकि मिलाद अकबर हम सबको बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैं क्यों ना मैं अपनी पढ़ रही हूँ, जो कुछ भी मैं पढ़ रही हूँ, क्यों ना अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ उसको शेयर करूँ। तो मिलाद अकबर में ये मैं आपको आज पढ़ के सुनाती हूँ। आज जो मैं पढ़ रही हूँ वो हिकायत है। हिकायत ये है कि मोहम्मद बिन साद का ये मामूल था कि सोते वक्त जो है ना 300 दफ़ा दुरूद पाक पढ़ा करते थे और रेगुलर पढ़ते थे। तो एक दिन ऐसा हुआ कि उन्होंने ख्वाब में देखा कि मेरे प्यारे नबी जी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में तशरीफ़ लाए और कहा कि मोहम्मद बिन साद, तो जिस मुंह से दुरूद पाक पढ़ता है वो मुंह मेरे नज़दीक ला के मैं उसका बोसा लूँ। अब मोहम्मद बिन साद जो थे ना वो बहुत शर्मसार हुए। सोचा उन्होंने ये कि भाई ऐसा गंदा मुंह और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नज़दीक कैसे ले जाऊं। लेकिन क्योंकि मेरे प्यारे आका का ये हुक्म था, इनकार नहीं कर सकते थे, तो अपना रुखसार आगे कर दिया। जब रुखसार आगे किया और मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके रुखसार का बोसा लिया तो आँख खुल गई। जब आँख खुली तो क्या देखते हैं कि पूरा घर जो था ना वो मुअत्तर था, इतनी खुशबू थी जो कहते हैं कि 8 रोज़ तक उसकी खुशबू कम नहीं हुई। सुभान अल्लाह कह दीजिए कि मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक ऐसा नाम है कि जब हम वो नाम लेते हैं, जब हम दुरूद पाक पढ़ते हैं तो हमारी ज़िंदगी भी खुशियों से भर जाती है। ये हम इस उम्मीद पे पढ़ते हैं, हम जब दुरूद पाक पढ़ते हैं तो हमें ये उम्मीद होती है कि हमारी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी, हमारे तमाम गम दुख दर्द जो हमारे
بہت سے غم دیکھیں ایسے ہوتے ہیں جو ہم، بہت سی تکلیفیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم سب کے ساتھ شیئر کر لیتے ہیں، لیکن بہت سے ہمارے دکھ تکلیفیں ایسی ہوتی ہیں جو ہمیں بہت شرم آتی ہے کہ ہم کسی کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتے. تو اپنے رب سے ہم ہر کوئی بات چھپا نہیں سکتے، تو ہم اللہ تعالیٰ سے اور اللہ تعالیٰ کے نبی سے جو ہے نا، ہم اپنے وہ دکھ، وہ پریشانیاں، وہ غم کہہ دیتے ہیں جو ہم کسی سے بھی نہیں کہہ سکتے. تو جب میں ایسی باتیں کرتی ہوں نا تو میرا چلے کرتی ہوں میں پھر وہ بات جو میں آپ کو بتانے جا رہی تھی کہ درود پاک پڑھتے رہیے اور خوش رہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ، جب اللہ تعالیٰ کی عبادت انسان کرتا ہے نا تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو بے انتہا خوشی سے نوازتا ہے، بجائے اس کے کہ اپنی مصروفیات ہم اپنی مصروفیات اس طرح رکھیں کہ ہمیں کچھ بھی حاصل نہ ہو. تو ہمیں اپنی مصروفیات زندگی کچھ اس طرح رکھنی چاہیے کہ ہم آگے بڑھیں، کامیابی حاصل کریں. جہاں جہاں ہم ذکر الہی کریں گے تو کامیابی ہر قدم پہ انشاءاللہ تعالی ہمیں ملے گی. تو دیکھیں میں اس میں یہ قصیدہ لکھا ہوا ہے، تو اس کا ایک شعر مجھے بہت زیادہ پسند ہے، میلاد اکبر کا قصیدہ ہے کہ قرب خدا ہو حاصل، جنت میں ہو وہ داخل، جس نے لکھا پڑھا ہے صلی علی محمد صلی علی محمد. تو کیوں نہ ہم اپنی مصروفیات کو وہ مصروفیات بنا لیں جس سے ہمیں ثواب بھی ملتا رہے اور جس سے ہمیں اپنی آخرت سنوارنے میں مدد ملے، اور ہمیں یہ مدد ملے کہ جب ہم قبر میں جائیں گے، جب وہاں ہم اکیلے ہوں گے، جب وہاں ہماری پکار سننے والا کوئی نہیں ہوگا نا، تو پھر ہمارے وہ اعمال کام آئیں گے جو ہم اس دنیا میں کر کے گئے ہیں. ہمارے وہ اعمال کام آئیں گے جس میں لوگوں کی ہم نے مدد کی ہے، نہ کہ وہ باتیں کام آئیں گی جس میں ہم نے صرف لوگوں کی غیبت کی ہے. ہم تو یہ سوچتے ہیں کہ ہمیں غیبت میں پڑا ہوا ہے چسکا، مزہ. اگر کوئی اپنے کام میں کوئی بھی کام کر رہا ہے، اپنے کام میں مصروف ہے، تو ہم تو سارے کام چھوڑ کے جب تک اس کی تھوڑی سی برائی نہیں کر لیں گے نا کہ دیکھو اس عمر میں انہیں یہ ویڈیو بنانے کی سوچ گئی، اس عمر میں جی وہ یوٹیوب پر آ رہی ہیں، اس عمر میں وہ ٹک ٹاک پہ آ رہی ہیں، اس عمر میں جی وہ ایسے کلر کے کپڑے پہن رہی ہیں، یہ عمر دیکھو یہ ان کے فیشن کرنے کی عمر ہے. تو ان سے دور رہیے، اس سے آپ کو کچھ حاصل نہیں ہوگا. اس سے آپ کو سوائے اس کے کہ آپ اپنا ٹائم بھی برباد کر رہی ہیں اور اپنی آخرت بھی جو ہے وہ سنوار نہیں رہی ہیں. آپ ہر وہ کام کر رہی ہیں جو آپ کو کچھ بھی فائدہ حاصل نہیں ہوگا، صرف آپ کا ایک مزہ ہے، زبان کا چسکا ہے کہ آپ اس کو اپنے جو ہے وہ مزے لے رہی ہیں کسی کی برائی کر کر. تو یہ حرکتیں چھوڑ دیں، اس سے کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا. ہاں اگر کوئی آپ کو پسند نہیں ہے تو آپ اس کو مت دیکھیں، آپ اس پہ تبصرہ کرنے کا آپ کو حق حاصل نہیں ہے. کوئی کہاں جا رہا ہے، کہاں آ رہا ہے، کیا کھا رہا ہے، کیا پی رہا ہے، کس کے ساتھ بات کر رہا ہے، کس کے ساتھ نہیں کر رہا. آج کے لیے کہنا تھا بس اتنا ہی کہ اپنے آپ کو سنواریے، دوسرے کو سنوارنے کی ذمہ داری آپ کی نہیں ہے. آپ صرف اپنے آپ کو دیکھیں کہ آپ کیا ہیں، باقی کسی کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. اپنی آخرت کو سنوارنے کی فکر کریں. آج کے لیے بس کہنا اتنا ہی تھا. اللہ حافظ. ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے اور کرتے رہیے میرے چینل کو سبسکرائب.